समझ नहीं आ रही कि ये क्या करना चाहते हैं, इनका टॉपिक क्या है, ये क्या वहां को दिखाना चाहते हैं। कभी ये उलमा की तारीफ करते हैं और उसी की आड़ में ये उलमा को जो है ना जलील करने लग जाते हैं। नहीं करती क्योंकि उसे तलाक ही को लेती। मगर मगर हम लोग क्या करते हैं पाकिस्तान में पिछली नस्लों ने, और ये फिर बात आएगी ना मौलवियों पे, इन्होंने क्या किया था, जो कि वही इस्लाम जो आज से 1450 साल पहले था, उसी पर लोगों को कायल करने की कोशिश कर रहे हैं और आप इसी वजह से उलमा पर इल्जाम लगा रहे हैं। और कोई सिचुएशन नहीं मिलती कि हैं और जो कि वो इस्लाम को लोगों के सामने पेश करते हैं, अगर वो दीन में खयानत करने लग जाएं, अगर वो दीन में झूठ बोलने लग जाएं, तो जिस तरह झूठ के बाद कोई चीज महफूज नहीं रहती, झूठ के पैर नहीं होते, तो इसी तरह दीन भी आज हमारे और आपके सामने महफूज नहीं रहता और इसमें भी रद्दोबदल हो चुका होता। तो उस्मानी साहब के बयानात मौजूद हैं कि जो मना करते हैं और सराहतन ये बात करते हैं कि भाई हदीस पेश करते हैं कि अल्लाह ने लानत फरमाई है दोनों पर। तो अब मुझे ये बता दें कि आप कोई उलमा पेश कर दें कि जिन्होंने ये कहा हो कि भाई हलाला करना ये जायज है और इसको प्रमोट किया जाए वगैरह वगैरह, जिस तरह आप घनौने किस्म के इल्जाम लगा रहे हैं, तो आप नहीं कर सकते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक दफा फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बेहतरीन गुफ्तगू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। गुफ्तगू भी जिस तरह है कि जिस तरह आपको पता है कि आजकल का जो हमारा टॉपिक है वो इसी उन्वानात पर चल रहा है कि जो लोग इस्लाम से दूर करना चाहते हैं लोगों को, और जो लोग उलमा पे ऊपर तंज करते हैं, उनको जो है ना उन पर इल्जाम लगाते हैं, तो उनके बारे में जो हमारी आवाम है, पब्लिक है, उनको बताया जाए कि जनाब ऐसी बात कुछ नहीं है, उलमा दीन में कोई भी खयानत नहीं कर रहे। तो इसी तरह एक गुफ्तगू हमने चंद दिन पहले सुनी कि जिसके बारे में हमने जरूरी समझा कि आपको बताएं कि हकीकत क्या है। एक बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर, फलसफे, अपने आप को फलसफी भी कहते हैं, साहिर अदीम साहब, इन हजरात की कुछ समझ नहीं आ रही कि ये क्या करना चाहते हैं, इनका टॉपिक क्या है, ये क्या वहां को दिखाना चाहते हैं। कभी ये उलमा की तारीफ करते हैं और उसी की आड़ में ये उलमा को जो है ना जलील करने लग जाते हैं। तो एक बहुत ज्यादा इन्होंने इम्पोर्टेंट मसला दोबारा इन्होंने छेड़ा जो कि दीन से ताल्लुक रखता है इन्होंने, और वो ऐसा है कि अगर उसको उलमा के ऊपर पेश कर दिया जाए और उलमा के बारे में कहा जाए कि ये मसला उलमा ने इजाद किया, तो एक बहुत गलत बात और एक बहुत झूठी बात समझ आती है, और वो मसला हलाले का है। और ये मसला ऐसा है कि जिसके बारे में मैं आज आपके सामने बहुत चीजें बताऊंगा, और जो साहिर अदीम साहब ने उलमा पर इल्जाम लगाया उसको भी आपके सामने बताऊंगा, और बताऊंगा कि ये जो इल्जाम है ये निहायत ही झूठा है और साहिर अदीम साहब इस अपने इल्जाम में झूठे हैं। तो पहले आप वो क्लिप सुन लें कि जिसमें साहिर अदीम साहब ने क्या बात की, फिर इंशाल्लाह इस पर हम गुफ्तगू करते हैं। और उसकी अब अगली भी तो शादी करनी है उसने कहीं से, और अगर किसी और आदमी से उसने शादी कर ली तो वापस उस सेकंड शादी की तलाक के, नेचुरल तलाक के बाद, उसके बाद अब ये ऑप्शन होती है कि मैं अपने पहले शोहर से भी शादी कर सकती हूं, इवन दो 90% ऑफ द टाइम वो नहीं करती क्योंकि उसे तलाक ही को लेती। मगर हम लोग क्या करते हैं पाकिस्तान में पिछली नस्लों ने, और ये फिर बात आएगी ना मौलवियों पे, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक गेम बना दी थी कि चूंकि ये कंडीशन जरूरी है कि औरत किसी और आदमी से शादी करेगी अपने पिछले शोहर के बाद, अगले शोहर से, और फिर साहिर अदीम साहब की हमने गुफ्तगू सुनी, उन्होंने यही कहा कि ये जो हलाला है ये हमारे मुआशरे में मौलवी हजरात, उलमा हजरात की पैदावार है, इन्होंने इस चीज को प्रोमोट किया, यही कहना चाह रहे हैं। तो मैं पहले आपको ये बात बता दूं कि अगर उलमाए दीन, हम जो दीन उलमा जो कि आलिम हैं और जो कि वो इस्लाम को लोगों के सामने पेश करते हैं, अगर वो दीन में खयानत करने लग जाएं, अगर वो दीन में झूठ बोलने लग जाएं, तो जिस तरह झूठ के बाद कोई चीज महफूज नहीं रहती, झूठ के पैर नहीं होते, तो इसी तरह दीन भी आज हमारे और आपके सामने महफूज नहीं रहता और इसमें भी रद्दोबदल हो चुका होता। तो पहली बात तो ये कि भाई झूठी बात उलमा दीन में शामिल नहीं कर सकते। और अगली बात ये बता दूं कि साहिर अदीम साहब ने हलाले के बारे में गुफ्तगू की। पहले हलाला जान लेते हैं क्या चीज है, फिर इसके बाद आप इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ कि साहिर अदीम साहब ने झूठी बात की। देखें, हलाला दरअसल कोई शरीयत का कोई लफ्ज नहीं है, अलबत्ता इसको यूं समझ लिया जाए कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी को, ज़ौजा को तलाक दे दे और वो दूसरे शोहर के पास चली जाए और वो दूसरे शोहर, उनकी डेथ हो जाए या इत्तेफाकन वो भी तलाक दे दें, तो ये दोबारा पहले शोहर के पास आ जाएं, तो इसको हलाला कहा जाता है। अब मसला ये है कि ये शरअन कोई लफ्ज नहीं है,
ایک سچویشن کو اس کو کہہ دیا گیا. اب ساحل ندیم صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ حلالہ علماء نے ایجاد کیا. مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے اور پھر دوبارہ اس عورت سے اپنے نکاح میں اس کو لینا چاہتا ہو تو وہ کسی دوسرے شخص سے اس کا نکاح اس شرط پر کرائے کہ جناب آپ سے میں نکاح کرا رہا ہوں لیکن آپ نے اس کو فوراً طلاق دے دینی ہے نکاح کے بعد. تو یہ جو سچویشن ہے یہ علماء نے اپنے پہلے شوہر کے لیے بیوی کو حلال کرنے کے لیے یہ سچویشن علماء نے پیدا کی ہے. تو میں ساحل الدین صاحب کو کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کا خوف کریں, اپنے ایسی غلط اپنی باتیں ایسی نہ کریں کہ لوگوں کو آپ کے کردار پر شک ہو کہ آپ کس ٹائپ کے بندے ہیں. آپ علماء پر ایسے گھنونے قسم کے الزام لگا رہے ہیں کہ جس کے بعد ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ آپ کی سازش ہے کہ علماء سے عوام کو دور کرنا. میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ چند حضرات ہمارے معاشرے میں موٹیویشن اسپیکر بن کے آ رہے ہیں اور الٹا موٹیویشن اسپیکر کے ساتھ دین کا سہارا لے کر علماء پہ طنز کری جا رہے ہیں. تو ساحل الدین صاحب سے گزارش ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, علماء نے اس کو کوئی ایجاد نہیں کیا بلکہ لوگ علماء سے مسئلہ پوچھنے آتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ الٹی بات یہ کر رہے ہیں کہ علماء اس کو پروموٹ کر رہے ہیں, علماء نے اس کو ایجاد کیا. نعوذ باللہ, ایسی کوئی بات نہیں ہے اور یہ تو لوگوں کی ایجادات ہے. اور آج ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو حلالہ کرے اس طور پر جو شرط لگائے اس کے بارے میں حدیث ہے کہ دونوں اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتے ہیں. مسئلہ علیحدہ ہے لیکن حدیث میں ہم آج بھی یہ سریعام ہی بات کرتے ہیں کہ جو شخص اس لیے کسی اپنی زوجہ جو کہ پہلی تھی ان سے دوسرے سے شادی کرائے اس شرط پر کہ بھائی یہ آپ ان کو پھر طلاق دے دیں گے دوبارہ میرے نکاح میں آئیں گی, تو یہ دونوں لعنت اللہ رب العزت نے فرمائی ہے کہ دونوں اللہ کی رحمت سے دور ہیں. تو لہٰذا علماء تو آج کل یہ باتیں کرتے ہیں. ہاں, آپ نے جو الزام لگایا نا علماء کہتے ہیں, میں آپ کو یہ بات عرض کر دیتا ہوں کہ جناب ان علماء کے نام لیجئے. مفتی طارق مسعود صاحب کہتے ہیں, حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کہتے ہیں, مفتی منیب الرحمان صاحب کہتے ہیں, مولانا تحریم صاحب کہتے ہیں. کون کہتے ہیں جناب؟ ہوائی باتیں اور یہ کہانی کرا دینا یہ سب فارغ باتیں. آپ نام لیں, آپ ریفرنس دیں, میں آپ کو ریفرنس دے سکتا ہوں, میں آپ کو دلیل دے سکتا ہوں کہ کس علماء نے نہیں کہا. مفتی طارق مسعود صاحب کے اس کے بیانات موجود ہیں, مفتی تقی عثمانی صاحب کے بیانات موجود ہیں کہ جو منع کرتے ہیں اور صراحتاً یہ بات کرتے ہیں کہ بھئی حدیث پیش کرتے ہیں کہ اللہ نے لعنت فرمائی ہے دونوں پر. تو اب مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کوئی علماء پیش کر دیں کہ جنہوں نے یہ کہا ہو کہ بھائی حلالہ کرنا یہ جائز ہے اور اس کو پروموٹ کیا جائے وغیرہ وغیرہ, جس طرح آپ گنونے کے الزام لگا رہے ہیں تو آپ نہیں کر سکتے. دیکھیں, چینل میں بیٹھ کے ہوائی باتیں کرنا بہت زیادہ آسان ہے, تو آپ اگر پیش کر دیں ہم آپ کو بتا دیں گے کہ کس نے کہا کس نے نہیں کہا. آپ نے صرف ہوائی باتیں کی ہیں کہ علماء نے اور مولویوں نے بات ایجاد کی. مولویوں نے کچھ نہیں کیا. مولوی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے دل میں یا آپ کے آج کل جو ہے نا اس بدن پر اسلام کا نافذ کرنا شاید مشکل ہو رہا ہو آپ کے لیے. آپ اسلام میں جدت پسندی کو چاہ رہے ہو. آپ جدت پسندی کا مطلب یہ کہ بھائی اسلام تھوڑا سا مشکل ہو گیا نعوذ باللہ, اس میں سے چند چیزوں کو ایڈ کر دیا جائے, چند چیزوں کو نکال دیا جائے, ہم پر عمل کرنا, ہمارے لیے عمل کرنا آسان ہو جائے گا. تو اس لیے علماء جو کہ وہی اسلام جو آج سے 1450 سال پہلے تھا اسی پر لوگوں کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے علماء پر الزام لگا رہے ہیں. اور کوئی سچویشن نہیں ملتی کہ آپ کیوں کرنا چاہ رہے ہیں, یہی ایک وجہ ملتی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ علماء پر الزام لگاتے ہیں. تو میرا مطالبہ یہ ہے آپ سے کہ ساحل الدین صاحب آپ بڑے سمجھدار ہیں, آپ بہت زیادہ جو ہے نا پڑھے لکھے ہیں, آپ کسی ایک عالم کا نام لے لیں بات ختم ہو جائے گی. یہ کیا بات ہے علماء نے, میں بھی ایسے کہہ سکتا ہوں فلسفیوں نے کیا کیا نہیں کیا, حالانکہ تاریخ موجود ہے لیکن ہم نہیں کہتے بھائی ہم کیوں کہیں. لہٰذا اگر کسی عالم نے آپ کو کہا ہے, کھڑے کر کے کہا ہے کہ بھائی آپ یہ کام کریں, آپ کسی دوسرے کو کہا ہو تو آپ بتا دیں. تو لہٰذا میرا مطالبہ یہ ہے کہ جتنے لوگ ساحل الدین صاحب سے کو سنتے ہیں تو لہٰذا ان سے گزارش ہے کہ یار آپ ان سے پوچھا تو کریں کہ یار آپ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, کون سے مولویوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں. کوئی ایک مولوی تو لا کے دکھا دیں. تانا دینا, الزام لگانا اور بغیر کسی دلیل کے, اس سے تو اللہ رب العزت نے بھی منع کیا ہے. تو لہٰذا اپنے گمان کو ٹھیک کریں اور آپ سیدھا سیدھا چلیں اسلام پہ. یہ کیا بات ہے علماء پر طنز کر رہے ہیں. تو امید کرتا ہوں یہ گفتگو آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور آپ کا میرا مطالبہ ضرور سمجھ آیا ہوگا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.